नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बीजीटी न्यूज नेटवर्क पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। अभी कुछ दिन पहले देवबंद में जमीयत उलमाए हिंद का एक कार्यक्रम हुआ और उसमें मौलाना महमूद मदनी ने एक बयान दिया, जो बयान अभी भी सुर्खियों में बना हुआ है। मौलाना महमूद मदनी के बयान पर एक आम मुसलमान ने अपनी प्रतिक्रिया दी और उसके बाद लगातार उन्हें फोन पर धमकियां मिल रही हैं। अब सवाल यह है कि क्या एक आम मुसलमान को मौलाना महमूद मदनी जैसे बड़े मुसलमान के बयान पर प्रतिक्रिया देना गुनाह है? इस्लाम में क्या यह गुनाह है? और वो शख्स जिसे लगातार फोन पर धमकियां मिल रही हैं हमारे साथ में मौजूद हैं और उनका नाम है अबरार जमाल, कारी अबरार जमाल। कारी अबरार जमाल जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका बीजीटी न्यूज नेटवर्क पर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और सबसे पहला प्रश्न आपसे यही है कि मौलाना महमूद मदनी का जो बयान था उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया थी? देखिए, मौलाना महमूद मदनी पर के बयान पर मैंने कहा था कि ये लोग मुसलमानों को बहला फिसला कर देश में नफरत की राजनीति और देश में दंगा कराना चाहते हैं। ये लोग बाबरी मस्जिद जैसे पहले पुराने मुद्दों को, जिनको मुसलमानों ने भुला दिया है, उनको याद दिला करके मुसलमानों के अंदर नफरत फैलानी चाहते हैं, जिसको लेकर के लगातार मुझे बराबर फ़ोन आ रहे हैं। लोग बदतमीजी कर रहे हैं, गाली गलोच धमकी भरे फोन आ रहे हैं। अबरार जी, अब सवाल ये है, जो कार्यक्रम हुआ है वहां पर तो मौलाना महमूद मदनी ने प्यार मोहब्बत की बातें की हैं, आप नफरत फैलाने वाली बात कर रहे हैं, तो किस प्रकार से आप देखते हैं? क्या आपने महसूस किया मौलाना महमूद मदनी के बयान में? आपको क्या ऐसा लगा कि वो नफरत फैलाने वाला था? देखिए, उन्होंने कहा है कि देश का मुसलमान, भारत का मुसलमान घुट घुट कर सिसक सिसक कर अपनी जिंदगी गुजार रहा है और मुसलमानों को चाहिए कि मुसलमानों एक हो जाओ, वक्त आ गया है। इस तरह की चीज़ें किस तरफ इशारा करती है और किस तरह मुसलमानों को उकसाने का काम करती है, इस चीज़ को मुसलमान ही जान सकता है। मौलाना महमूद मदनी के बयान पर आपने प्रतिक्रिया दी, उसके बाद आपको किस प्रकार की धमकियां मिली? लोग कह रहे हैं आपका गला काट देंगे, मदनियों के खिलाफ अगर बोलेंगे तो आपको जान से मार देंगे। लेकिन मैं मुसलमानों से हाथ जोड़कर अपील करता हूँ कि प्लीज़ आप इनको, ये ठीक है एक आलिम है, अच्छी बात है, इनको आप पैगंबर का दर्जा मत दो। एक आलिम है, आलिम का जो दर्जा होता है उस तक आप इनको महदूद रखो, आप इनको पैगंबर का दर्जा मत दो। ठीक है, ये उलमा अंबियाओं के वारिस हैं, ये अलग चीज़ है, लेकिन वो भी उलमा हैं जिनके बारे में हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि आलिम की आग से जहन्नम को भड़काया जाएगा। देख लो, सोच लो, ये किस तरह के आलिम हैं, लोगों को किस तरफ ले जा रहे हैं, उम्मत को किस तरफ ले जा रहे हैं। उम्मत को इन्होंने आज तक कितने कॉलेज दिए, कितने हॉस्पिटल दिए, कितने अखबारात दिए, कितने चैनल दिए, क्या चीज़ नहीं है इन लोगों के पास, आप ये बताओ। इन लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों में सफ़र करते हैं, उम्मत ने इनको हर चीज़ दे दी, उम्मत इनके ऊपर खून बहाने को तैयार, जान लुटाने को तैयार, लेकिन ये उम्मत के लिए, उम्मत के पास, उम्मत के लिए सिवाय मुसलमानों को और सरकार को आपस में लड़ाने के अलावा इन लोगों ने आज तक कुछ नहीं किया। ये मैं आपको बता रहा हूँ। जो लोग आपको लगातार धमकियां दे रहे हैं, क्या वो मुसलमान हैं? ऐसे लोगों का कोई धर्म, कोई मजहब नहीं होता। मैं इन लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये तो मदनी है, मौलाना महमूद मदनी है। ज़रा सोचो उन लोगों के बारे में, उस वक्त को याद करो, अब से 1400 साल पहले, जब हजरत फातिमा के जनाजे को कब्र में उतारा जा रहा था, एक साहबी ने जोश में आके कहा कि कब्र, तुझे मालूम है तेरे अंदर किसका जनाजा है? ये हजरत अली की बीवी और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का जनाजा है। तो कब्र से आवाज़ आई कि यहाँ हसब नसब नहीं देखा जाता, यहाँ किबला खानदान नहीं देखा जाता, यहाँ तो आमाल देखे जाते हैं। तो आप इस चीज़ को सोच करके कि मौलाना महमूद मदनी मौलाना हुसैन अहमद मदनी के बेटे हैं और मदनी खानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, मदनी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, इस चीज़ को आप मद्देनज़र रखते हुए मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हो, जबकि कुरान कहता है वजअलनाकुम शुअबन व क़बाइल लिताअरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, कि आपको अलग अलग शोबों में, अलग अलग ख़ानदानों में, अलग अलग कबीलों में इसलिए पैदा किया गया है
تاکہ آپ کا تعارف ہو سکے، آپ کی پہچان ہو سکے۔ تفاخر کے لیے نہیں، تعارف کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے، متقی ہے۔ سوچو مولانا محمود مدنی کے کپڑے دیکھو آپ کیسے پہنتے ہیں، پورا جسم نظر آتا ہے نیچے سے اوپر تک۔ میں تو ساری چیزیں، مجھے آپ مارو پیٹو، مجھے جان سے مار دو، مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن میں ان لوگوں کے خلاف جو فرضی وعدہ کرتے ہیں اور امت کو لوٹنے کا کام کر رہے ہیں، میں ان لوگوں کے خلاف کل بھی کھڑا تھا اور انشاءاللہ تا قیامت تک کھڑا رہوں گا۔ جب تک میری زندگی ہے میں کھڑا رہوں گا۔ جس دن میں مر جاؤں گا مجھ جیسے ہزاروں ابرار جمال لاکھوں کروڑوں پیدا ہوں گے، پھر کھڑے ہو جائیں گے۔ کیا قاری ابرار جمال جیسے ایک عام مسلمان کو مولانا محمود مدنی جیسے بڑے مسلمان کے بیان پر پرتکریا دینے کا ادھیکار نہیں ہے؟ کیا اسلام میں یہ گناہ ہے؟ بالکل نہیں، بلکہ ایسے لوگوں کا پردہ فاش کرنا چاہیے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایسے لوگوں کو جب یہ بڑے لوگ خاموش ہو جائیں گے، دیکھو اگر بڑے لوگوں پر بڑے لوگوں کی پرکریا ہو تو کوئی کچھ نہیں بولے گا، سب خاموش رہیں گے، لیکن بڑے لوگوں پر اگر چھوٹے لوگ انگلی اٹھائیں، ان کی ساری چیزوں پر نظر رکھیں، تو اس کو یہ لوگ جاسوس کہتے ہیں۔ ان لوگوں کو وہ لوگ نظر نہیں آتے۔ کیا اسلام میں سبھی مولوی ایک سمان ہیں یا مولانا محمود مدنی وشیش قسم کے مولوی ہیں؟ دیکھیں، میں نے کہا ہے قرآن کی آیت میں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک سب سے بہتر شخص وہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ یہ الگ چیز ہے کہ وہ ایک عالم ہے اور علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، لیکن ایک عالم تو وہ ہے کہ جس کا حساب کتاب کر پردے کے پیچھے ہوگا اور جس کے صدقے میں کائنات چل رہی ہے، یعنی کہ وہ چاہے وہ کلمہ پڑھنے والا ہو یا اور عام انسان ہو۔ اور ایک عالم وہ بھی ہے جس آگ سے جہنم کو بھڑکایا جائے گا۔ وہ کیسے عالم ہوں گے؟ وہ ایسے ہی عالم ہوں گے جو امت کے نام پر قوم کو لوٹ رہے ہیں، جو قوم کے نام پر لاکھوں کروڑوں بڑی بڑی گاڑیاں اور بڑے بڑے باغات باغیچے عیش و آرام سے اپنی زندگیاں بسر کر رہے ہیں، جبکہ قرآن نے کہا ہے یا ایھا الذین آمنو آمنو، اے ایمان والو ایمان لے آؤ۔ آپ لوگ مجھے گالی دے رہے ہو نا، میں آپ کی گالیوں میں، آپ کی دھمکیوں میں آنے والا ڈرنے والا نہیں ہوں۔ میں نے قرآن کو بہت اچھے سے پڑھا ہے، سیکھا ہے الحمدللہ۔ میں نے آج تک کی زندگی اپنی مدرسوں کے اندر گزاری ہے، میں ان کے سب لوگوں کے حالات سے واقف ہوں، سب کا کچا چٹا کھولنے کا کام کروں گا انشاءاللہ۔ تو کیا مولانا محمود مدنی جیسے لوگوں کے بیانوں پر آپ اسی پرکار پرتکریا دیتے رہیں گے، یا جس پرکار کی دھمکیاں آپ کو مل رہی ہیں کچھ ڈر ہے آپ کے دماغ میں پیدا ہوا ہے؟ توکلت علی اللہ، میرا اللہ پر یقین ہے، اور اللہ نے کہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ثم الینا ترجعون، اور پھر تم سب کو ہمارے پاس آنا ہے۔ مجھے اللہ کے یہاں ایک نہ ایک دن حاضری لگانی ہے، کوئی میری ہتیا کر دے گا، مجھے مار دے گا، مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، لیکن حق بات بولنے سے نہ مجھے کل پریشانی تھی اور نہ آج ہے۔ ہمیشہ سچ کے ساتھ رہنا چاہیے، حق کے ساتھ رہنا چاہیے۔ چلیے، تو یہ تھے ہمارے ساتھ میں قاری ابرار جمال، جن کا کہنا ہے کہ وہ موت سے نہیں ڈرتے، ایک دن اللہ کے پاس ضرور جانا ہے، لیکن وہ سچ بولتے رہیں گے۔ فی الحال اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ نمسکار۔